الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یہدہ اللہ فلا مضل لہ ومن یضللہ فلا ہادی لہ ونشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ ونشہد ان سیدنا ومولانا وحبیبنا وشفیعنا وسندنا محمدا عبدہ ورسولہ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ وازواجہ وذریاتہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایہا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ ولا تتبعوا خطوات الشیطان انہ لکم عدو مبین وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم المسلم من سلم المسلمون من لسانہ ویدہ او کما قال علیہ السلام۔ کس سے مانگیں کہاں جائیں کس سے کہیں اور دنیا میں حاجت روا کون ہے، سب کا داتا ہے تو سب کو دیتا ہے تو، تیرے بندوں کا تیرے سوا کون ہے، کون مقبول ہے کون مردود ہے، بے خبر کیا خبر تجھ کو کیا کون ہے، کون مقبول ہے کون مردود ہے، بے خبر کیا خبر تجھ کو کیا کون ہے، جب تو لیں گے عمل سب کے میزان پر، جب تو لیں گے عمل سب کے میزان پر، جب تو لیں گے عمل سب کے میزان پر، تب کھلے گا کہ کھوٹا کھرا کون ہے، کس سے مانگیں کہاں جائیں کس سے کہیں اور دنیا میں حاجت روا کون ہے، کون سنتا ہے فریاد مظلوم کی، کون سنتا ہے فریاد مظلوم کی، کس کے ہاتھوں میں ہے کنجی مقسوم کی، رزق پر جس کے پلتے ہیں شاہ و گدا، رزق پر جس کے پلتے ہیں شاہ و گدا، تجھ احد کے سوا دوسرا کون ہے، کس سے مانگیں کہاں جائیں کس سے کہیں اور دنیا میں حاجت روا کون ہے، سب کا داتا ہے تو سب کو دیتا ہے تو، تیرے بندوں کا تیرے سوا کون ہے۔ معزز حاضرین، سب سے پہلے آپ لوگوں کو سلام عرض کرتا ہوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ رب ذوالجلال والاکرام ہمیں ان باتوں پر جو آج کی جمعے میں کہیں جائیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ معزز حاضرین،
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस हसद के बारे में, इस जलन के बारे में इरशाद फरमाते हैं कि यह हसद वो बीमारी है, अल हसदु याकुलुल हसनात कतअकुलिन नारिल हतब। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये हसद नेकियों को इस तरह खा जाता है जिस तरह आग सूखी लकड़ी को खा जाती है। हम देखते हैं कि एक आग है, उसके अंदर लकड़ी को डाली जाए तो लकड़ी को वो आग खा जाती है, राख बनाकर रख देती है, उसके कोयले बनाकर रख देती है। इसी तरह ये हसद, इंसान खूब नमाज पढ़े, इंसान खूब रोज़े रखे, इंसान खूब नवाफिल का एहतमाम करे, तहज्जुद गुजार भी हो, बल्कि वो सलातो सोम का खूब पाबंद हो, लेकिन अगर दिल के अंदर कीना है, किसी से जलता है, किसी से हसद करता है, उसका दिल साफ नहीं है, तो ये हसद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि उसकी नेकियों को ये बर्बाद कर रहा है, ज़ाय कर रहा है। बेशक वो नमाजी है, बेशक वो तहज्जुद गुजार है, बेशक वो नवाफिल का एहतमाम रखता है, लेकिन ये जो दिल के अंदर जो उसका हसद है, ये हसद उसकी इन नेकियों को ख़त्म कर रहा है। किसी के दिल को ठेस पहुँचाना, ये दिल की बीमारियों में से सबसे बड़ी बीमारी है। जैसा बीमारियों में से सबसे बड़ी बीमारी दिल की बीमारी, इसी तरह दिल की बीमारियों में सबसे बड़ी बीमारी वो है किसी दूसरे को तकलीफ़ पहुँचाना, किसी दूसरे के दिल को ठेस पहुँचाना। मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईमान वालों को तो आपस में भाई कहा है, अल मुस्लिम अखुल मुस्लिम, कि एक मुसलमान दूसरे मुसलमान का भाई है। एक हदीस पाक के अंदर आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि मुसलमान एक जिस्म की तरह है। अब हम देखते हैं कि जिस्म में अगर किसी हिस्से के अंदर दर्द हो जाए तो पूरा इंसान का जिस्म बेकरार हो जाता है, बेचैन हो जाता है। तो इसी तरह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, अगर कोई दूसरा मुसलमान परेशान हो, उसकी परेशानियों का एहसास तमाम मुसलमानों को होना चाहिए। उसकी तकलीफ़ का एहसास सिर्फ ये नहीं कि उसको हो, बल्कि उसकी तकलीफ़ का एहसास तमाम मुसलमानों को होना चाहिए। मुसलमान एक जिस्म की तरह है, हम उसके दुख को समझें, उसकी परेशानी को समझें, उसके दुख दर्द को हम समझें, और जहाँ तक हमसे हो सके हम उसकी इन परेशानियों को दूर करें। अगर हम अपने मुस्लिम भाई को परेशान हाल देखें, अगर हम अपने मुस्लिम भाई को परेशानी की हालत में देखें, उसको खस्ता हाल देखें, तो मेरे भाई हमारी कोशिश ये भी होनी चाहिए कि हम उसको खुशहाल भी देखें, उसको हंसता हुआ भी देखें। हमारी हाथ से, हमारी ज़बान से किसी दूसरे इंसान को तकलीफ़ ना पहुँचे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी बात को बयान फरमा रहे हैं, और अल्लाह रब्बुल जलाल वल इकराम ने कुरान करीम के अंदर भी इरशाद फरमाया, ए ईमान वालो, तुम इस्लाम के अंदर पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ। वला तत्तबिउ खुतवातिश शैतान, शैतान की इत्तिबा मत करो। इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन, शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है। लेकिन हम अपनी जिंदगियों को खुद देख सकते हैं, हम किस तरह जिंदगी बसर कर रहे हैं, हमारी जिंदगी किस तरह गुजर रही है। हम खुद अपनी उस जिंदगी का जायजा ले सकते हैं। मेरे भाइयों, इंसान वही कामयाब होगा, हम खूब नमाज़ी पढ़ें, खूब तस्बीहात पढ़ें, लेकिन किसी दूसरे को तकलीफ़ पहुँचाएँ, किसी के दिल को ठेस पहुँचाएँ, मेरे भाइयों हमारी नमाज भी काम नहीं आएगी। एक हदीस पाक के अंदर आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, हुर्मतुल मुमिनी अरजहु मिन हुर्मतिल काबा, कि मोमिन की इज्जत तो काबतुल्लाह की इज्जत के मुकाबले में भी बड़ी हुई है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, ए काबा, तुझे गिरा दिया जाए, तुझे ढहा दिया जाए, इतना बड़ा कसूर नहीं जितना बड़ा कसूर किसी मुसलमान के दिल को ठेस पहुंचाना है। और आज हमारा मामला क्या, मजाक कर रहे हैं, मजाक में दूसरे के दिल को तकलीफ पहुंचा, मजाक में दूसरे के दिल को छलनी कर दिया। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, ए काबा, तुझे गिरा दिया जाए, तुझे ढहा दिया जाए, इतना बड़ा कसूर नहीं है जितना बड़ा कसूर किसी मुसलमान के दिल को तकलीफ पहुंचाना है, किसी मुसलमान के दिल को ठेस पहुंचाना है। इसलिए मेरे भाइयों, अगर हम कामयाब
چاہتے ہیں کہ ہمارے مقدر میں کامیابی ہو، کامیابی ہمارا قدم چومے، تو میرے بھائیوں ہم یہ پورے مکمل طور پر مسلمان بنے، مکمل طور پر ہمیں اسلامی والی زندگی گزارنی ہوگی، ہمیں دنیا میں بھی کامیابی ملے گی، آخرت میں بھی کامیابی ملے گی، یہ نہیں کہ آدھا تیتر آدھا بٹے۔ قرآن کریم کے اندر اللہ نے فرما دیا یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے ایمان والو تم اسلام کے اندر مکمل داخل ہو جاؤ، پورے کے پورے داخل ہو جاؤ۔ ایک دوسرے کے دکھ کو اسی طرح سمجھا جیسا صحابہ کرام سمجھا کرتے تھے، ایک دوسرے کی پریشانی کو ہم اسی طرح سمجھے کہ جس طرح صحابہ کرام ایک دوسرے کی پریشانیوں کو سمجھا کرتے تھے، اسلامی طریقے کے مطابق زندگی گزارتے، ایک دوسرے کے دکھ کو پہچاننا ہے، ایک دوسرے کی پریشانی کو اپنی پریشانی سمجھنا ہے، گویا کہ وہ میرے بھائی کی پریشانی نہیں ہے، وہ میری ہی پریشانی ہے۔ چنانچہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ امیر المؤمنین ہیں، وقت کے خلیفہ ہیں، آپ کی عادت تھی کہ آپ گشت لگایا کرتے تھے۔ اس کا مقصد گشت لگانے کا یہ تھا اگر کوئی پریشان حال ہوتا آپ اس کی پریشانی کو دور کرتے، اگر کوئی تنگ دست حال ہوتا آپ اس کی تنگ دستی کو دور کرتے، اگر کوئی فقر و فاقے کی حالت میں ہوتا تو آپ اس کے فقر و فاقے کو دور کرتے۔ چنانچہ آپ کے غلام حضرت اسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ نے اپنے غلام سے کہا کہ آج جو گشت کریں گے ہم شہر سے باہر کا گشت کریں گے۔ چنانچہ آپ کے غلام حضرت اسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آپ شہر سے باہر کا گشت کرنے کے لیے چل دیے۔ دیکھتے کیا ہے، خیمہ گڑا ہوا ہے، دور سے یوں معلوم ہو رہا جیسے آگ جل رہی ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت اسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں پہنچتے ہیں، دیکھتے کیا ہے کہ آگ پر ایک ہنڈیا جیسی چیز رکھی ہوئی ہے اور دو بچے رو رہے ہیں۔ اماں کچھ جو اس ہنڈیا جیسی چیز کے اوپر جو چمچہ جیسا ہے وہ ہل رہا ہے، اس کو ہلا رہی ہیں، وہ بچے رو رہے تھے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے اس اماں سے پوچھا، اماں جان تمہارے حال چال کیسے ہیں؟ تو وہ جواب دینے لگی، حال چال کیا پوچھتے ہو، یہ دو میرے بچے ہیں جو بھوک کی وجہ سے تڑپ رہے ہیں، جو پیاس کی وجہ سے تڑپ رہے ہیں، کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے، پینے کے لیے کچھ نہیں ہے، اس پر کچھ نہیں بن رہا ہے، اس پر کچھ نہیں پک رہا ہے، صرف ان کے تسلی کے لیے میں اس ہنڈیا کو گھما رہی ہوں، اس ہنڈیا کے اندر جو چمچہ ہے اس کو چلا رہی ہوں تاکہ بچوں کو لگے کہ کچھ چیز پک رہی ہے، کچھ چیز تیار ہو رہی ہے اور یہ بچے رو دھو کر سو جائیں اور میری رات کٹ جائے۔ حضرت عمر فاروق نے اس اماں سے کہا، اے اماں آپ اتنے پریشان ہیں؟ وہ کہنے لگی کہ یہ میں قیامت کے دن حضرت عمر فاروق سے پوچھوں گی گریبان پکڑ کر کہ تو نے میرا خیال کیوں نہیں کیا تھا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کا یہ جواب سن کر رونے لگتے ہیں اور کہتے ہیں، اے ماں آپ ذرا یہ بتلائیں عمر فاروق کو تیرے اس حالت کی کیا معلوم؟ وہ اماں کہنے لگی، جب اس کو وقت کا خلیفہ بنایا گیا، اس کو مسلمانوں کا امیر بنایا گیا ہے، اس کو حالت کی خبر ہونی چاہیے تھی۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے غلام کو لے کر یعنی حضرت اسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لے کر آپ گھر جاتے ہیں، بیت المال سے شہد لیتے ہیں، بیت المال سے آٹا لیتے ہیں، بیت المال سے آپ گھی جیسی چیز لیتے ہیں۔ آپ نے تینوں چیزوں کو لیا اور حضرت اسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرنے لگے، اے امیر المؤمنین میں آپ کا غلام اسلم ہوں، آپ مجھے حکم دیجئے، میں اپنی پیٹھ پر ان چیزوں کو لے جاؤں گا۔ لیکن امیر المؤمنین ان کی اصلاح ہو چکی تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت سے۔ یہ امیر المؤمنین کہنے لگے، قیامت کے دن کوئی ایک دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا، لہٰذا اس بوری کو، اس شہد کو، اس گھی کو میری پیٹھ پر رکھیے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑی مشقتوں کے ساتھ، بڑی پریشانیوں کے ساتھ اس گھی کو، اس آٹے کی بوری کو، اس شہد کو اس اماں کے پاس لے گئے اور اماں سے کہنے لگے، اماں جان یہ شہد ہے، یہ گھی ہے، یہ آٹا ہے اور آپ کوئی حلوہ جیسی چیز بنا لیجئے۔ اماں میں بھی آپ کے ساتھ ہیلپ کرتا ہوں، اماں میں بھی آپ کی مدد کرتا ہوں، ذرا لکڑی دیجئے، ذرا پھکنی دیجئے۔ چنانچہ جو آپ کے ہاتھ میں لکڑی آئی تھی وہ لکڑی گیلی تھی۔ حضرت اسلم خود واقعہ بیان کرتے ہیں، گیلی لکڑی تھی۔ حضرت عمر نے اس گیلی لکڑی کو چولہے کے اندر ڈالا، آپ پھونکے مار رہے تھے لیکن وہ گیلی لکڑی تھی، جلنے کو تیار نہیں تھی، دھوئیں نکل رہے ہیں، آپ کی آنکھوں کے اندر دھواں جا رہا ہے اور آپ کی آنکھوں سے پانی ٹپک رہا ہے، آنسو ٹپک رہا ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے آخر پھونکے مار مار کر اس آگ کو جلا دیا، وہ چیز رکھ دی گئی، حلوہ جیسی چیز بننے لگی۔
चुनांचे कुछ देर के बाद जब उसके अंदर से खुशबू फूटी तो बच्चे हंसने लगे, बच्चे खुश हो गए कि अब हमारे पेट के लिए कुछ चीज़ आएगी। चुनांचे जब वो चीज़ उन बच्चों ने खाई, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ग़ुलाम ने हज़रत असलम ने हज़रत उमर फ़ारूक से इशारा किया, अमीरुल मोमिनीन ये खा लेंगे, हम चलते हैं। हज़रत उमर फ़ारूक ने कहा ज़रा ठहरो, अभी चलेंगे। कुछ देर के बाद फिर हज़रत असलम ने इशारा किया, हज़रत आम चलते हैं, ये खा लेंगे। तीसरी मरतबा जब हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को इशारा दिया, अमीरुल मोमिनीन, वक्त के खलीफा, वक्त के अमीरुल मोमिनीन आपसे कहने लगे कि मेरा दिल ये चाहता है, जब मैं आया था ये बच्चे रो रहे थे, मेरे दिल ने गवारा ना किया कि इनको रोता हुआ देखूं, बल्कि जब मैं आया था रो रहे थे, मेरे दिल ने ये गवारा किया कि मैं इनको हंसता हुआ भी देखूं। चुनांचे जब बच्चों ने वो चीज़ खा ली तो बच्चे हंसने लगे, एक दूसरे के साथ खेलने लगे। ये थे वो लोग जो दूसरे के दुख को अपना दुख समझा करते थे, दूसरे की परेशानी को अपनी परेशानी समझा करते थे। मेरे भाइयों, हम भी एक दूसरे की परेशानी को ऐसे ही समझें जैसे ये मेरी परेशानी है। एक दूसरे के दुख में, एक दूसरे की परेशानी में हम शरीक रहें। एक वक्त था जब मुसलमान मुकम्मल तौर पर इस्लामी वाली ज़िंदगी गुजार रहे थे, जब मुसलमान पक्के सच्चे मुसलमान थे, जब मुसलमान अल्लाह वाले थे, जब मुसलमानों की ज़िंदगी ऐसी गुजर रही थी कि जिस तरह गुजरनी चाहिए, अल्लाह के अहकामात के मुताबिक ज़िंदगी गुजार रहे थे। मेरे भाइयों, गैर भी तारीफ़ क्या करते थे, बल्कि गैर उस महल्ले के अंदर रहने के लिए तरसा करते थे जब मुसलमान हकीकत में मुसलमान थे, जब मुसलमान वो थे कि जो अपनी ज़बान से, अपने हाथ से किसी दूसरों को तकलीफ नहीं पहुंचाते थे। तो मेरे भाइयों, गैर मुस्लिम भी, काफिर भी उस पड़ोस के अंदर रहने के लिए तमन्ना क्या करते थे, आरजू क्या करते थे कि काश मैं फला मुस्लिम के महल्ले में होता, काश मैं फला मुसलमान के महल्ले में होता। वो किसी को तकलीफ नहीं पहुंचाता है, वो किसी की गीबत नहीं करता है, वो किसी की बुराई नहीं करता है, वो किसी की चुगलखोरी नहीं करता है, हकीकत में वो मुसलमान है। मेरी ख्वाहिश ये है कि उस महल्ले के अंदर मेरा भी घर होता। ये काफिरों की तमन्नाएं हुआ करती थी, और जब घर बेचते थे तो उस घर की कीमतें बढ़ जाया करती थी। मशहूर वाक़या हज़रत अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमतुल्लाहि अलैह का। हज़रत अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमतुल्लाहि अलैह के पड़ोस में एक यहूदी रहता था। उस यहूदी ने अपना मकान बेचना चाहा, उसकी कीमत लगाई, फ़र्ज़ करो 2000 दीनार। जिस शख्स से कहा कि 2000 दीनार मेरे मकान की कीमत है, उस शख्स ने कहा आप तो बहुत ज़्यादा महंगी कीमत दे रहे हैं, यह आपका मकान 2000 दीनार का नहीं है बल्कि 1000 दीनार का है। तो वो यहूदी कहने लगा बात ठीक है, 1000 दीनार का है, लेकिन 1000 दीनार अब्दुल्ला बिन मुबारक के पड़ोस की कीमत, अब्दुल्ला बिन मुबारक का जो तुम्हें पड़ोस मिल रहा है ये 1000 दीनार उसकी कीमत। मुसलमानों के हालात ऐसे थे, दूसरों की चुगली नहीं करते थे, दूसरों की बुराइयां नहीं करते थे, दूसरों को नहीं सताते थे, दूसरों को परेशान नहीं करते थे। तो मेरे भाइयों, कीमत, मकान की कीमतें बढ़ जाया करती। एक बुजुर्ग वो कपड़ा खरीदने के लिए गए, उनकी बीवी ने उनसे कहा कि आप कपड़ा खरीद कर ले आएं। चुनांचे वो कपड़ा खरीदने के लिए गए, कपड़े का थान लिया और वो घर के अंदर ले आए। चुनांचे उस कपड़े को जैसे ही बीवी के हाथ में दिया था, फौरन कहा कि आप मुझे कपड़ा दीजिए, मैं वहीं जाता हूं जहां से मैं इस कपड़े को लाया था। वो बड़ी हैरान, आप दो तो सही। उन बुजुर्ग को खैर उनकी बीवी ने वो कपड़ा दे दिया, वो कपड़ा वहां ले गए, फिर वापस ले आए। वो बीवी कहने लगी कि बात क्या है, आपने मुझे कपड़े का थान मेरे हाथ में दिया, फौरन ले लिया और चले गए, आप वापस ले आए। तो उन बुजुर्ग ने कहा असल में ये इस थान पर, इस कपड़े के थान पर एक चैंटी चल रही थी, और इस जैसी चैंटी मैंने उस कपड़े की दुकान के करीब देखी थी। मेरे दिल ने गवारा ना किया कि मैं इस चैंटी को उसकी फैमिली से दूर कर दूं, कहीं इसको तकलीफ ना पहुंच जाए। मैं इस चैंटी को वहीं छोड़ने गया था। ये लोग थे जो इंसान को इंसान किया, जानवरों तक भी नुकसान नहीं पहुंचाना गवारा करते थे कि हमारे हाथ से, हमारी ज़बान से किसी दूसरों को भी तकलीफ ना पहुंचे, चाहे वो इंसान हो चाहे वो जानवर हो। मेरे भाइयों, हम किसी को भी तकलीफ ना पहुंचाएं। हदीस पाक के अंदर आता है अल मुस्लिमु मन सलिमल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही। हकीकत में मुसलमान वो है जिसके हाथ से, जिसकी ज़बान से इंसान महफूज रहे। खैरुन नास मन यनफउन नास, बेहतरीन इंसान वो है जो दूसरे लोगों को फ़ायदा पहुंचाए।
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमको ये तालीम दे रहे हैं, हम दूसरों को फ़ायदा पहुँचाए, जहाँ तक हमसे हो सके दूसरों की परेशानियों को दूर करें और हम अपने हाथ से ज़बान से किसी दूसरों को तकलीफ़ ना पहुँचाए।